आज हम वहां खड़े हैं, रूल ऑफ लॉ की बात कर रहे हैं, वो जगह कि काश कराची में मोहम्मद अली साहब ने, जिन्ना साहब ने जो 2-3 बड़ी 4 बातें की थी, अफसोस अगर उस पे अमल कर लिया जाता, आज अमेरिका नहीं पाकिस्तान सुपर पावर होता। 25 जनवरी को कायद ने यहां के वजाहत की और क्लियर डायरेक्शन दी उम्मत मुस्लिमा के सुरखेल मुल्क पाकिस्तान के लिए, और क्या कहा उन्होंने? ये कहा कि आई एम हियरिंग दिस मिसचिफ एंड पीपल आर स्प्रेडिंग प्रोपेगेंडा। अल्फाज में ऊपर नीचे हो सकता है, मैसेज द सेम, एंड पीपल आर स्प्रेडिंग प्रोपेगेंडा दैट द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान will not be based on Sharia. I want to remove this misconception. Sharia law is as practical today as it was 1300 years ago. क्या कायद के इस फरमान पे पाकिस्तान ने अमल किया? क्या सिर्फ यूनियन जैक उतार के और सब जिलानी परचम लगा के आजादी का मकसद पूरा हुआ? नहीं। क्या वो निजाम बदला जिस निजाम के तहत हमारे आबा अजदाद तंग होके उन्होंने पाकिस्तान बनाया था? यहां कराची बार एसोसिएशन आते हुए मैं आज भी जुबान पाकिस्तान की रोडों पे गुर्बत देख के आया हूं। ये वही गुर्बत है जो मेरे मर्दान की रोडों पे भी है, ये वही भूख और नंग है जो पेशावर में भी नंगी नाच रही है, ये वही अफलास है जो लाहौर में भी और कोयटा में भी है। ये कराची जो शहर कायद है, विच वॉज सपोज टू बी सिटी ऑफ लाइट्स, क्या ये कराची जो पूरे पाकिस्तान का, वैसे तो दारुल खिलाफा इस्लामाबाद है, लेकिन इंसानों के लिहाज से अगर देखें, यहां आपको बलोच मिलेगा, यहां आपको पख्तून मिलेगा, सिंधी है, ये शहर उर्दू स्पीकिंग का है, यहां आपको बरावी मिलेगा, कश्मीरी मिलेगा, गिलगिती मिलेगा, पंजाबी मिलेगा। कराची इज अ मिनी पाकिस्तान, बट इन द लास्ट 75 years have we made Karachi presentable? कि हम उसको सामने रखें, ये तुम्हारा वाशिंगटन है, ये मेरा कराची है, ये तुम्हारा न्यूयॉर्क है, ये मेरा लाहौर है, ये तुम्हारा लंदन है, तुमसे आजादी चाहता था, ये देखो ये तुम्हारा लंदन है, ये मेरा कराची, ये मेरा इस्लामाबाद है, और तुमसे आजादी चाहता हूं। मैं श्रीनगर को आजाद कराना चाहता हूं, मैं मकबूजा कश्मीर को आजाद कराना चाहता हूं। ये मकबूजा कश्मीर है, जुल्म है, जबरदस्ती है, रेप्स है, मारा मारी है, यह मुजफ्फराबाद है, खुशी है, रोशनियां हैं, अमन है, वहां पे खुशहाली है। क्या हमने कर दिया? क्या किया? क्या मुजफ्फराबाद को श्रीनगर के मुकाबले में पेश कर सकते हो? क्या कराची या इस्लामाबाद को नई दिल्ली या लंदन के मुकाबले में पेश कर सकते हो? सवाल करो अपने आप से कि क्या अल्लाह ने मौके नहीं दिए? क्या अल्लाह ने मौके नहीं दिए? मौके तो बड़े दिए, मौके तो बड़े आए, लीडर भी आए, कौम भी खड़ी हुई। कल रात बुकला के साथ बैठ के मैंने ये बात की, आपकी तवज्जो है इधर, मैंने ये बात की कि इस धरती ने पिछले 100 साल में 3 बड़ी तहरीकें देखी। या तहरीक पाकिस्तान जिसमें यूथ खड़ी हुई, वो तहरीक नहीं जो लॉन्च होती है, वो तहरीक नहीं जिसके पीछे कोई होता है, वो तहरीक नहीं जो कहीं कुछ लोग किसी जगह पे बैठ के सोच के चलाते हैं, पैसा फेंकते, नो, वो तहरीक जो किसान के एक आंगन से निकलती है, वो तहरीक जो रेड़ी बांध चलाता है, वो तहरीक जो कारकुन चलाता है, वो तहरीक जो टीचर चलाता है, मजदूर चलाता है, फैक्ट्री ओनर चलाता है, खेत खलियान के किसान से लेके सेठ तक सब उस तहरीक का हिस्सा बनते हैं। वो थी तहरीक पाकिस्तान। या फिर भुट्टो के साथ कौम खड़ी हुई रोटी कपड़ा मकान पे के नाम पे। आज भुट्टो कहां चला गया, उसका खानदान किधर है? और ये देख लो कि रोटी कपड़ा मकान सारा जरदारी साहब अपने साथ जमा करके आज भी गरीब गरीब है, आज भी मजदूर मजदूर है। आप कहते हो रोटी कपड़ा मकान, आप मुझे बताओ पिछले 16, 17, 18 साल से कंटिन्यूसली पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। क्या भुट्टो का ये फलसफा था? क्या जिन्ना का ये फलसफा था? नहीं था ना।
کیا جناح نے ایک منٹ جی، کیا جناح نے خاندان کو آگے لے کے آیا؟ کیا جناح کا بیٹا آگے آیا؟ کیا جناح نے اپنی زندگی میں اپنے بہن کو آگے کیا؟ کیا یہ سوچ ہم موریشیت کی سوچ لے کے چلے تھے؟ کیا پاکستان آزاد لوگوں کے لیے نہیں بنا تھا؟ آزادی کس لیے نہیں تھی؟ یہ خان وادے، یہ بڑے بڑے لیڈر، یہ بڑے بڑے جو اپنے آپ کو پیر فقیر کہتے ہیں، اسلام کو آزاد کرنے آیا تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ لوگوں، ماں نے تو اپنے بچوں کو آزاد جانا تھا، تم نے کب سے ان کو غلام بنانا شروع کیا؟ کوئی پیری فقیری کا غلام، کوئی خانوادے کا غلام، کوئی کسی مولوی کا غلام، کوئی کسی سردار کا غلام، کوئی کسی جاٹ کا، کوئی کسی بہت بڑے جاگیردار کا، کسی سیاستدان کا۔ کیوں نہیں پیپلز پارٹی میں ایک غریب کا بیٹا چیئرمین بن سکتا؟ یہ وہ سوچ لے کہ عمران خان آیا اور ایک اور تحریک چلی، ایک جناح کی تحریک، ایک بھٹو کی تحریک، اور اب عمران خان کی تحریک۔ میں آج کراچی میں کراچی بار ایسوسی ایشن میں کھڑے ہو کے اسی پوڈیم پہ، اسی جگہ پہ جہاں کبھی قائد کھڑے ہو کے شریعت کی بات کر گیا، انصاف کی بات کر گیا، ڈیموکریسی کی بات کر گیا، کانسٹیٹیوشن کی بات کر گیا، نو وی ہیو ٹو ٹیک اسٹینڈ فار رول آف لا، ناٹ فار عمران خان۔ عمران خان آپ کو پیڈسٹل دے رہا ہے، وہ آپ کو موقع دے رہا ہے۔ عمران خان کا کیا ہے؟ ایک شخص ہے 73 سالہ، آج نہیں تو کل کل نفس ذائقۃ الموت۔ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ جس بھی جماعت سے ہیں، جس بھی طبقہ فکر سے ہیں، میں آپ کو چیلنج دیتا ہوں، کبھی بھی آپ یہ گلہ نہیں کر سکتے کہ ہم موجود تھے لیکن کوئی تحریک ہی نہیں تھی، کوئی لوگ ہی نہیں تھے، کوئی موقع ہی نہیں تھا۔ نہیں، موقع ہے، تحریک ہے، رول آف لا کے لیے ہم کھڑے ہیں، قربانیاں دے کے کھڑے ہیں۔ جس وکیل کے یونیفارم میں آج کھڑا ہوں، اسی وکیل کے یونیفارم میں، اس ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈال کے، اسی مردان بار میں جہاں میں نے وکالت سیکھی پھر پریکٹس کی، وہاں مجھے پھرایا گیا کہ میں ڈر جاؤں، میں پیچھے ہٹ جاؤں۔ کیا آپ ڈرو گے؟ کیا آپ پیچھے ہٹ سکتے ہو؟ نہیں، پیچھے ہٹنا از ناٹ این آپشن، اٹ از ناٹ این آپشن، اٹ از ناٹ اباؤٹ یو اور یو، اٹ از اباؤٹ یور کڈس، جن کو آپ صبح اپنے لائر یونیفارم پہن کے اسکول میں ڈراپ کرتے ہو، پھر آپ کچہری میں آتے ہو، پھر آپ پریکٹس کرتے ہو، پھر آپ اپنی فیکٹری میں کوئی جاتا ہے، کوئی اپنی دکان پہ جاتا ہے، کوئی اپنی یونیورسٹی ٹیچنگ کرنے جاتا ہے۔ ان بچوں کا سوچو، کل کو تم نہیں ہوگے، یہ نظام مضبوط کرو کہ تھانہ تمہارے بچے کے لیے استعمال ہو جب وہ حق پہ ہو۔ ان کو مضبوط کرو کہ تمہاری بوڑھی ماں اگر بیمار ہوتی ہے تو سرکاری اسپتال اس کے ساتھ کھڑا ہو۔ اسی نظام کو مضبوط کرو کہ ایکسائز، ٹیکسیشن، لا، ایجوکیشن، ہیلتھ، every department of the state should stand with the subjects of the state, not with the mighty and the powerful. This is the crux of the whole struggle of Imran Khan.